नमाज पढ़ के जब रोड पर आए गाड़ी के पास में, तो 5-6 नौजवान आया, सलाम किया, मुसाफा किया। तो हमने कहा बेटा नमाज पढ़े? बोला नहीं पढ़े। हमने कहा जलसा सुनने आए हो? बोला हाँ जलसे सुनने आए हैं। हमने कहा कि नमाज हो रही थी तो नमाज पढ़ लेना चाहिए था ना, जाओ पढ़ लो। तो बोला कि नहीं मजबूरी है। हमने कहा मजबूरी है? ये तो मजबूरी सुनते थे औरत को होती है, तुमको कौन से हो रहे लगे? बोला नहीं वो बात नहीं है, दरअसल बात ये है कि हम ये किए ना, पानी नहीं लिए। कोई मजबूरी है? अरे पानी नहीं था, मिट्टी ठीक नहीं थी। अरे बोलो भाई मिट्टी ठीक नहीं थी। अरे मिट्टी ले लेते, मुसलमान का बच्चा हो, दीन का सिपाही हो, मुस्तफा का गुलाम हो, और फिर भी कहते हो पाक नहीं है। अगर मौत आ जाए तो नापाकी हालत में मरोगे। मुसलमान मर जाए, मौत की ना कोई वारंटी है ना कोई गारंटी है। अभी महाराज ने देखा बहुत सारी हमारी माँ बहनें बेटियां हमारी अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अब कुर्बान जाइए। सबसे पहले तो मैं जलसा करने वालों से गुजारिश करूंगा अदबन कि औरतों का जलसा आप दिन में करें। दिन में औरतों का इजलास रखें, उनका जलसा रखें। रात में सख्ती के साथ में आप ये पाबंदी लगा दें कि कोई भी औरत जलसे के अंदर में ना आए। अच्छा दूसरी पोजीशन में आपको चीज बता दूं, ये जो मेला लगा है मीना बाजार, इसको पहले बंद करवाइए। जलसे में ये मीना बाजार नहीं चाहिए, ये मीना बाजार को बंद करवाइए। ये कुछ लोग नौजवान आया वो बोले नहीं, बीवी को कह के निकला मुन्ना मामी जलसा सुनवा जाही, होटल में पराठा खाया, वहां बैठ के चाय पिया, यहाँ गुटखा खाया, वहां हम मोटरसाइकिल स्टार्ट किया, घर चला गया। उससे पूछ रहे की सुन लो? बोले मुंह पता नहीं चाय दुकान अच्छी ना। बहुत सारी बुराइयां जन्म ले रही है, बहुत गलत सारी रस्में हमारे समाज के अंदर में है, वो जारी है। मुसलमानों सिर्फ नमाज पढ़ लेने का नाम दीन नहीं है। या अय्युहल्लज़ीना आमनुदखुलू फिस्सिल्म काफ़ा वला तत्तबिउ खुतुवाति शैतान। ए ईमान वालो, इस्लाम में पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ। नमाज पढ़ रहे हो, रोजा नहीं रखते हो, रोजा रखते हो, सदका नहीं दे रहे हो, सदका देते हो, ज़कात का इनकार कर बैठे हो, पैसा अल्लाह दिया हज नहीं कर रहे हो। आपने क्या मजाक बना लिया? शरीयत को मजाक बना लिया, दीन इस्लाम को मजाक बना लिया। अल्लाह पूछेगा कि नहीं पूछेगा? मरना है कि नहीं है? अरे बोलो भाई मरना है कि नहीं? कब मरना? अब ये जब मौत आएगी देखा जाएगा। बोलो ना जब मौत आएगी जब मरेंगे। देखो हम सुन, वही बात है ना, हम जलसा सुनते अमल नहीं है। हाथ उठाओगे इंशाल्लाह, जो भी सुनेगा अमल करेंगे इंशाल्लाह। हाथ उठाओ इंशाल्लाह। मेरे बच्चों इसे मजाक मत समझना। देखो एक कुत्ता कुएं में गिरा, पहले के लोग कुएं का पानी पीते थे। अरे बोलो भाई कुएं का पानी पीते थे? हाँ पहले लोग कुएं का, अच्छा बहुत बड़ा कुआं था बस्ती में, एक ही कुआं, सारे लोग उसी कुआं का पानी पीते थे। एक कुत्ता दौड़ के जा रहा था, अब वो कुएं का पार्ट जो है छोटा था, वो कुत्ता कुएं में गिर गया। अब गिर गया तो मर गया। लोग पानी निकाले, देखा कि बदबू है पानी में, महक है, कुत्ता मर गया था। लोग परेशान हो गए तो सोचा कि करने की है वे, ये की कुआं है, ट्यूबवेल तो है नहीं, पानी करने पीऊं। तो लोगों ने कहा कि चल मौलवी साहब के पास चलो, मसला पूछते हैं, ये पानी का अब क्या किया जाए। तो मुफ्ती जावेद अख्तर साहब, अजहर जावेद साहब के पास 10 लोग आए, बोले हजरत ऐसी सी बात है, कुएं में कुत्ता गिर गया, अब वो कुआं का पानी महक रहा है, पाक कैसे होगा? तो हजरत ने कहा कि देखो पहली बात तो ये है कि या तो पूरा कुआं का पानी निकाल दो, ये ना हो सके तो कम से कम 200 से 300 डोल बाल्टी पानी निकाल कर फेंक दो, कुआं पाक हो जाएगा। पानी पी भी सकते हो, वजू भी बना सकते हो, गुस्ल भी कर सकते हो, सब काम करो। लोग खुश हुए, घर आए, 300 डोल पानी कुएं से निकाल दिया। शाम हुआ, देखते कि पानी वैसे ही महक रहा है, वैसे बदबू है ये है। लोग परेशान हो गया, ये मौलवी साहब कौन फतवा दिले मियां, पानी तो वैसे ही है। फिर हजरत के पास दौड़ क्या है, हजरत आपने मसाला बताया, आपके कहने के मुताबिक 300 डोल पानी कुएं से निकालकर हम लोगों ने बाहर फेंका, लेकिन बदबू नहीं गई, पानी वैसे के वैसा है। तो हजरत बोले कि अच्छा पानी ऐसे ही है? बोला हजरत ऐसे ही है।
اتنی مہک کہ پانی ناک کے پاس لیا نہیں آتا ہے، پینے کے بعد تو چھوڑیے۔ تو حضرت بولے کہ کتنا پانی نکالے کنواں سے؟ بولا 300 ڈول۔ تو حضرت نے پوچھا کہ اچھا کتا نکالے تھے؟ بولا نہیں، کتا نہیں نکالے۔ آپ کہاں بولے کتا نکالیں؟ کتا اسی میں ہے۔ بات کو سمجھتے ہیں، یہ نہیں ہو اب جلسہ میں آئے ہو کچھ پیغام لے کر جاؤ، یہ مدرسے کا جلسہ ہے۔ الحمدللہ بہت اچھی بات مفتی آصف اقبال صاحب کہہ رہے تھے کہ نیت انما الاعمال بالنیات۔ اچھا مسجدوں میں جوتا چپل چوری ہوتی ہے نا، بعض مسجدوں میں ہوتی ہے۔ ارے بولو بھائی، ایسی ایک مسجد میں جوتا چپل چوری زیادہ ہوتی تھی، تو امام صاحب نے ستون میں لکھ دیا اللہ دیکھ رہا ہے، اللہ۔ لیکن دیکھے بھائی یہ چوری بندے نہیں ہو رہی، پھر بھی جوتا چوری ہو رہا۔ ہاں کچھ دنوں کے بعد، ہفتہ 10 دن کے بعد دیکھا کہ جوتا چپل لوگ چوری کی شکایت مل ہی رہی ہے، یہ اللہ دیکھ رہا ہے، اس بات پر کوئی عمل نہیں کیا۔ تب دوسرے ستون پر امام صاحب نے لکھ دیا ہے کہ آپ کیمرے کی زد میں ہیں، سی سی کیمرہ لگا ہوا ہے، آپ کو یہ کیمرہ دیکھ رہا ہے، جوتا چپل چوری کرنا ختم ہو۔ کیمرے پر یقین ہے، اللہ پہ یقین نہیں ہے۔ اللہ پہ یقین ہے۔ مسلمانوں، نوجوانوں، میرے بچوں، یہ دنیا اللہ نے ہم لوگوں کے لیے بنائی ہے، لیکن ہم لوگ یہاں کے لیے نہیں بنے ہیں، ہم لوگ وہاں کے لیے بنے ہیں۔ جب وہاں کے لیے بنے ہیں تو کام بھی وہی کا ہونا چاہیے، تیاری بھی وہی کی ہونی چاہیے، عمل بھی وہی کا ہونا چاہیے۔ تو انشاءاللہ عمل کریں گے۔ ارے بولو نا بھائی، تو نمازوں کی پابندی کرنی ہوگی۔ ایک بات یاد رکھنا، سب سے پہلا عمل نمازوں کی پابندی میرے بچوں۔ کسی بھی حال میں ہو، کوئی بھی حالت ہو، نماز نہیں چھوڑنا ہے، نماز نہیں چھوڑنا ہے۔ اور دوسرا جو عمل کرنا ہے وہ اللہ کے قرآن کی تلاوت کرنی ہے، اللہ کے قرآن کو سینے سے لگانا ہے، اللہ کا جو احکام ہے اس پر عمل کر کے زندگی گزار کر جانا ہے، تاکہ دنیا بھی اچھی گزر جائے، آخرت بھی سنور جائے۔ ذرا ہاتھ اٹھاؤ، انشاءاللہ کتنے لوگ تیار ہیں؟ الحمدللہ۔ بس یہ ایک پیغام آپ تک مجھے پہنچانا تھا۔ دیکھو ایک بات یاد رکھو مسلمانوں، میرے بچوں، نوجوانوں، الحمدللہ ثم الحمدللہ، ایک دن مرنا ہے، موت برحق ہے، موت برحق ہے۔ امیر ہو، فقیر ہو، بادشاہ ہو، پہلوان ہو، عورت ہو، بچہ ہو، نوجوان ہو، ایک بات یاد رکھنا، جو اس دنیا میں آیا ہے اسے جانا ہوگا۔ دیکھو دنیا مانے کی ترتیب ہے، دنیا مانے کا ڈسپلن ہے۔ ڈسپلن کیا ہے؟ پہلے دادا آتا ہے، پھر باپ آتا ہے، پھر پوتا آتا ہے۔ یہی ڈسپلن ہے نا کہ پہلے پوتا آتا ہے، پوتا نہیں اس میں۔ ارے بولو بھائی، پہلے دادا، پھر باپ، پھر پوتا۔ لیکن قربان جاؤ، یہ اس دنیا سے جانے کی کوئی ترتیب نہیں ہے۔ دادا رہ جاتا ہے، پوتا چلا جاتا ہے، باپ رہ جاتا ہے، بیٹا چلا جاتا ہے، نانی رہ جاتی ہے، نواسا چلا جاتا ہے۔ جگہ دل لگانے کی یہ دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ جگہ دل لگانے کی یہ دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ جگہ دل لگانے کی یہ دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے، تماشا نہیں ہے۔ خوشی کی جگہ ہے یہ دنیا نہیں ہے، صدا صدا کسی کو صدا اس میں رہنا نہیں ہے۔ خوشی کی جگہ ہے دنیا نہیں ہے، کسی کو صدا اس میں رہنا نہیں ہے۔ اللہ نے پیدا کیا، کس نے پیدا کیا؟ اچھا اللہ پیدا کیا، یا اللہ تو نے پیدا کیا، یا اللہ تو نے جوانی دی، یا اللہ کھیت دیا، سونا دیا، چاندی دیا، بیوی دیا، بچہ دیا، سب کچھ دیا، یا اللہ یہ چلتے رہتا قیامت تک، یا اللہ پھر موت ہے دیا، یا اللہ پھر موت کو کیوں پیدا کیا؟ سنو مسلمانوں، میرے بچوں، نوجوانوں، میرا اللہ کہتا ہے
الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. میرا اللہ کہتا ہے میرا بندہ میں نے زندگی دی، زندگی دینے کے بعد پیچھے میں نے موت کو پیدا کیا ہے، اس لیے موت کو پیدا کیا تاکہ تمہیں ہم جانچ لیں، تمہیں ہم پرکھ لیں، تمہارا ہم امتحان لے لیں. میرے بچوں نوجوانوں ایک بات یاد رکھنا، یہ دنیا جگہ دل لگانے کی نہیں ہے، یہ دنیا دار